आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की इस एपिसोड में हम जानेंगे पोतीफार के इंतकाल के बाद उनके जानशीन का इंतखाब और काहनान ने आज़म का हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कत्ल करने की साजिश, फरमा रवाई मिस्र का खुदा यकता पर ईमान लाने का वाक़या। फरमा रवा को जब पोतीफार के इंतकाल की खबर मिलती है तो वो बहुत अफसोस का इजहार करते हुए कहते हैं, पोतीफार एक अजीम इंसान थे। मिस्र की शहनशाहियत, तरक्की और अरूज में उनका अहम किरदार है। उनकी वालदा फरमाती हैं, उनकी आखिरी रसूमात के बाद उनके जानशीन का ऐलान करना होगा और वो हुरम हुब का नाम तजवीज़ करती है। मगर फरमा रवा कहते हैं, मेरी नज़र में हुरम हुब के लिए बेहतर मनसब है। मगर बानोती कहती है कि अजीज़ मिस्र बेहतर मनसब है। काहनानी आज़म नीनोफर को 100 दरहम की 10 थैलियाँ यानी 1000 दरहम देता है ताकि वो यूजारसिफ को कत्ल करे। मगर नीनोफर कहता है, यूजारसिफ जैसी शख्सियत को कत्ल करने के लिए ये रकम नाकाफ़ी है, इसकी 10 गुना ज़्यादा रकम दूंगी तो मैं ये काम करूँगा। इतने में पोतीफार के मरने की खबर आ जाती है। काहनान आज़म कहता है, पोतीफार की आखिरी रसूमात पर उसके जानशीन का ऐलान होगा। जो यूजारसिफ के अलावा जो भी होगा वो यूजारसिफ को उसके ओहदे से बरतरफ कर देगा, और अगर यूजारसिफ को जानशीन बनाया गया तो फिर हम कोई भी कदम उठाने के लिए आज़ाद होंगे। जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को पोतीफार की मौत की खबर मिलती है तो आप बहुत रंजीदा होते हैं और उसके लिए बख्शिश की दुआ करते हैं। फरमा रवा उनकी आखिरी रसूमात पर ऐलान करते हैं, पोतीफार एक अजीम, काबल, ईमानदार, बहादुर और हकीम दाना शख्स था। मैं उसकी 40 साल खिदमात की कदरदानी करता हूँ। उन्होंने बतौर अजीज़ मिस्र, सिपह सलार लश्कर और वज़ीर ख़जाना की काबिल कदर खिदमात सर अंजाम दी हैं। मेरे वालिद मोहतरम और मिस्री हुकूमत के लिए उनकी गरां कदर खिदमात नाकाबिल फरामोश हैं। मैं उनके लिए उस जहाँ में उनकी दायमी और अब्दी सुकून की आरजू रखता हूँ। मुझे अफसोस है मैं उनके आखिरी अयाम में उनके पास ना था। मुझे इस बात का हमेशा अफसोस रहेगा। मिस्र की कदीम और कानूनी रवायात के मुताबिक पोतीफार की आखिरी रसूमात पर उनके जानशीन का इंतखाब करना होगा। मैं मिस्र में अक्ल दानाई हिकमत में मर्द में मिस्र में सबसे अजीम शख्सियत यूजारसिफ से ज़्यादा किसी को उस मनसब का अहल नहीं समझता। मैं आज से यूजारसिफ को पोतीफार का जानशीन मुकर्रर करते हुए उन्हें अजीज़ मिस्र के ख़ताब से नवाजता हूँ, और हुर्रम हुब चूँकि एक बहादुर सिपाही हैं इसलिए मैं उसे फ़ौज की सिपह सलारी सौंपता हूँ। मुझे उम्मीद है ये दोनों अफराद अपनी अपनी ज़िम्मेदारियाँ एहसन तरीके से निभाएंगे और मिस्र की तरक्की और खुशहाली का बायस बनेंगे। फरमा रबा का खताब सुनकर काहन आग बगूला हो जाते हैं, मगर जुलेखा बहुत खुश होती है और कहती है, हर एक जुलेखा की तरह यूजारसिफ को चाहता है। कहनान कहते हैं, ये अक्लमंदाना फैसला नहीं है। एक बेगाने को हाकम बना दिया और हुर्रम हुब जो कि फर्जंदे मिस्र है उसको नज़रअंदाज कर दिया। लोग हुर्रम हुब को फरमा रवा के ख़िलाफ़ उकसाते हैं, मगर वो कहता है, मैंने बड़ा गौर व फिक्र किया और इस नतीजे पर पहुंचा कि मुझे ना तो ज़राअत का कोई इल्म है और ना वजारत का कोई तजर्बा। फरमा रवा ने मेरे लिए जो भी मनसब मुंतखब किया है वो बेहतरीन है। काहनी आज़म फिर नीनोफर को बुलाता है और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का हुक्म देता है। फरमा रवा की वालदा बानोती हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को जानशीन मुकर्रर करने पर सख्त बरहम होती है और उन्हें काफिर कहती है। दोनों माँ बेटे में इस मौजू पर तल्ख़ कलामी होती है, मगर फरमा रवा कहता है, यूजारसिफ हमसे भी ज़्यादा अमूर इंतज़ामी में माहिर है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाते हैं। फरमा रवा खड़े होकर आगे बढ़कर उनका इस्तकबाल करता है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को देखते ही फरमा रवा का चेहरा खिल उठता है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अज़ीज़ मिस्र बनाने पर उनका शुक्रिया अदा करते हैं तो फरमा रवा कहता है, जब अल्लाह ताला ने आपको रसालत जैसी अजीम ज़िम्मेदारी के लिए मुंतखब किया तो फिर हम मिस्र के इंतज़ामी अमूर के लिए आपके अलावा किसी और का इंतखाब क्यों करते? आप इससे भी ज़्यादा इज़्ज़त और मर्तबे के लायक हैं। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम फरमा रवा का शुक्रिया अदा करते हैं। कहनान वसी पैमाने पर गंदम ज़ख़ीरा करते हैं। जासूस बिनारूस और निन्नोसी फरमा रवा को बताते हैं, कहनान ज़ख़ीरा अंदोज़ी की फ़िक्र में पड़ गए हैं। काश्तकारों से वसी पैमाने पर गंदम खरीद रहे हैं। मुनाफाखोरी की दौड़ लगी हुई है। फरमा रवा गुस्सा होता है तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, इस ज़ख़ीरा अंदोज़ी से कहनान और सरवत पसंद लोग अपनी शिकस्त की राह खुद हमवार कर रहे हैं, लेकिन अगर हम सही तरीके से ज़ख़ीरा अंदोज़ी करें तो उनकी शिकस्त के असबाब पैदा करेंगे। फरमा रवा की भी मैं इस बात का इकरार करती हूँ कि मुझे आपकी बात समझ में नहीं आई
کہ ذخیرہ شدہ گندم ان کی تباہی کا اور ان کی شکست کا باعث کیسے بنے گی؟ تو آپ علیہ السلام فرماتے ہیں اس کی وجہ ذخیرہ سازی کا طریقہ کار ہے۔ ان کی ذخیرہ شدہ گندم 2 سال بعد ضائع ہو جائے گی، جبکہ جس طریقے سے ہم گندم ذخیرہ کریں گے وہ کئی سالوں تک خراب نہ ہوگی۔ جب ان کے ذخائر خراب اور ضائع ہو جائیں گے تو وہ گندم خریدنے ہمارے پاس ہی آئیں گے۔ گندم محفوظ رکھنے کا طریقہ مجھے میرے خالق نے سکھایا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں تو میں عیاں کروں، اگر اعتبار کریں تو اسے مخفی رکھا جائے۔ فرمانروا کہتا ہے ہمیں آپ پر اعتبار ہے، اسے مخفی رکھیے۔ میں تو صرف یہ چاہتا ہوں کہ ارباب معون کی شکست اور معبد معون کے فرسودہ آئین کی نابودی اور بربادی۔ اب ان مقاصد تک رسائی کیسے حاصل ہو یہ آپ کا مسئلہ ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام فرماتے ہیں میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ عہد کا آغاز ہی ثروت مندوں اور کاہنوں کی شکست کا آغاز ہوگا۔ فرمانروا کہتے ہیں میں بچپن ہی سے کاہنان کی خود سریوں حماقتوں کا گواہ رہا ہوں اور ان سے بیزاری اور نفرت میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے۔ جب تک میں ان کاہنوں کی بساط نہیں الٹ دیتا سکھ کا سانس نہ لوں گا۔ حضرت یوسف علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں آپ سے متفق ہوں، اس کے لیے ضروری ہے پہلے معبد معون کی بقا کا خاتمہ کیا جائے اور پھر معون کی۔ اس کی طاقت کی سب سے بڑی وجہ لوگوں کا معون پر اعتقاد اور دوسرا معبد معون کے خزانے ہیں۔ جب تک یہ دونوں قائم ہیں کاہنان اپنی جگہ پر قائم رہیں گے۔ اب وہ وقت دور نہیں جب سب خدا اور ان کے معبد سب ریزہ ریزہ ہو جائیں گے۔ اس کے لیے ضروری ہے قصر میں ان کے مخبروں کا پتہ لگایا جائے اور ان کے جاسوس قصر میں موجود ہیں۔ ان جاسوسوں پر کڑی نظر رکھنا اور بوقت ضرورت ان کے خلاف سخت کارروائی کرنا ہے، اور تقریباً ان کے جاسوسوں کی خبر ہو چکی ہے کہ وہ کون سے لوگ ہیں۔ فرمانروا حکم دیتے ہیں محل کے اندر ہونے والے ہر واقعہ اور ہر بات کی انہیں اطلاع دی جائے اور ہر آنے جانے والے پر کڑی نظر رکھی جائے، یہاں تک کہ وہ اپنی والدہ سے ملنے جلنے والے لوگوں پر بھی نظر رکھنے اور ہر بات معلوم کرنے کا حکم دیتے ہیں۔ ادھر کاہنان کرائے کے قاتل کو بلاتے ہیں تاکہ وہ حضرت یوسف علیہ السلام کو قتل کرے۔ کاہن حاتمون کی والدہ بانوتی کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے اگر آپ کے بیٹے نے یوزارسف کو اس کے عہدے سے برطرف نہ کیا تو ہم اسے صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے۔ بانوتی کہتی ہے جو چاہے ہے کرو مگر مجھے بیچ میں نہ لاؤ۔ یہ بات ایک مخبر خادمہ سن لیتی ہے، وہ فوراً حاتمون کی بیوی کو اطلاع کرتی ہے۔ حاتمون کی بیوی اپنے خامند کو اطلاع دیتی ہے، وہ فوراً حضرت یوسف علیہ السلام کو بلا بھیجتے ہیں اور اپنی پریشانی کا اظہار کرتے ہیں۔ بینا روس نے بھی بتایا کہ کاہن نے آ کر بانوتی سے ملاقات کی ہے اور ایک مجرم نینوفر نے مجھے واضح کہا ہے کہ وہ موقع پا کر یوزارسف کو قتل کر دے گا۔ حضرت یوسف علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر ہم ان سازشوں کی ضبط گوبی پر توجہ دیں گے تو مجھے ڈر ہے کہ ہم اہم ہدف سے نہ ہٹ جائیں۔ حاتمون چہارم معبد معون کے خلاف اعلان جنگ کا ارادہ ظاہر کرتے ہیں، مگر حضرت یوسف علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ان کے پاس بے شمار خزانہ اور دولت ہے، وہ لوگوں کو خرید لیں گے اور اپنے ساتھ ملا لیں گے۔ جنگ میں بہت سی بے گناہ جانیں ضائع ہو جائیں گی، لہٰذا پہلے آئین مصر کو بدلنا ہوگا۔ حاتمون کہتا ہے ہم ہاتھ پر ہاتھ دھرے نہیں بیٹھ سکتے، اگر آپ کے پاس ان کاہنوں سے نمٹنے کا کوئی حل ہے تو بتائیے۔ آپ علیہ السلام فرماتے ہیں پہلے مجھے ایک سوال کا جواب دیں، پھر میں کاہنوں سے نمٹنے کا طریقہ بتاؤں گا۔ میں جاننا چاہتا ہوں فرمانروا کس خدا کی پوجا کرتے ہیں؟ فرمانروا کہتا ہے میں آپ کے خدا کے بارے میں تو کچھ زیادہ نہیں جانتا، مگر اتنا جانتا ہوں وہ ان بتوں سے بہتر ہے جس نے یوزارسف کو اپنا پیغمبر بنا کر بھیجا تاکہ مصر کی نجات کا باعث بنے۔ میں صرف خدائے واحد خدائے یکتا کی پرستش کرتا ہوں، میں ایک اللہ پر اور اس کے پیغمبر پر ایمان لاتا ہوں۔ میں کل سب کو اکٹھے کر کے اپنے ایمان کا اعلان کروں گا۔ حضرت یوسف علیہ السلام فرماتے ہیں ہم لوگوں کو زبردستی ایمان لانے پر مجبور نہیں کر سکتے اور ان کو ان کے عقیدے سے متنفر نہیں کر سکتے، اس کے لیے ہمیں لاجیکلی اقدامات کرنے ہوں گے۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم جانیں گے فرمانروا کا اعلان ایمان اور کاہنان کی حضرت یوسف علیہ السلام کو قتل کرنے کے اقدامات۔ ہماری نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، نبی خدا کی کہانی کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے آگاہی دین میں حصہ ڈالیں۔ آپ کے تعاون کا بہت شکریہ۔ اسٹے بلیسڈ۔ اللہ حافظ۔